बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त सियासी गहमा गहमी में बहुत कुछ चल रहा है, पसे पर्दा बहुत सी डेवलपमेंट्स हो रही हैं, लेकिन इस सब में इमरान खान का सब्र जवाब दे चुका है और अब इमरान खान ने खुल कर लड़ने का फैसला कर लिया है और अब पंजाब हुकूमत भी बैक फुट पर ना रहने का फैसला कर चुकी है। ऐसा लग रहा है हालिया डेवलपमेंट से, क्योंकि आज इमरान खान और परवेज़ इलाही का बड़ा छक्का सामने आया है। शहबाज शरीफ का किस तरह पंजाब में दाखिला बंद हो सकता है और शहबाज शरीफ के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई का आगाज़, ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जो आपके सामने रखनी है। जबकि मरियम नवाज ने आज एक मर्तबा फिर एस्टैब्लिशमेंट को एक धमकी लगाई है, एस्टैब्लिशमेंट को एक तड़ी लगाई है और सब कुछ उगलने का कह दिया है, अल्टीमेटम दे दिया है। और जाहिर बात है घबराहट बढ़ती जा रही है और फ्रस्ट्रेशन जो है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुकी है। ब्लड प्रेशर इनके बढ़ते जा रहे हैं और इन्हें समझ नहीं आ रही कि अब करना क्या है। इस सारे मामले में कुछ बड़ी डेवलपमेंट्स हैं, वो आपके सामने एक एक करके रख देते हैं ताकि पूरा मामला हमारे सामने क्रिस्टल क्लियर हो जाए। सबसे पहले तो इस वक्त जो इम्पोर्टेड सरकार है उसे समझ नहीं आ रही, इनके इत्तेहादियों को समझ नहीं आ रही कि क्या करना है और क्या नहीं करना। लेकिन इमरान खान और पंजाब गवर्नमेंट, अब देख लें जिस तरह से मरियम औरंगज़ेब और जावेद लतीफ़ के खिलाफ इन्होंने दहशतगर्दी के मुकदमात का क़याम किया, फिर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलीज़ में इनके खिलाफ करारदादें मंजूर करवाई गईं, इनके खिलाफ कार्रवाई का असम्बलीज़ कह चुकी हैं। और अब पंजाब पाकिस्तान में सबसे इम्पॉर्टेंट सूबा, 12 करोड़ आबादी इस सूबे में बसती है। पंजाब असम्बली में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की करारदाद कसरत राय से मंजूर कर ली गई है। करारदाद में बताया गया है कि शहबाज शरीफ आर्मी चीफ की तकर्री के मामले पर नवाज शरीफ से मुशावरत पर आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब हो रहे हैं। और वैसे भी ये एक जानिब तो एक मफरूर इश्तिहारी से मिले हैं, वो एक अलग चीज़ कि उसे सहूलत फराहम करना, उससे मिलना, ये कानून इस पर क्या कहता है। वहीं दूसरी जानिब इतना अहम फैसला एक ऐसे शख्स के साथ करना जो कोई सरकारी ओहदा नहीं रखता, ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की भी खिलाफ वर्जी है। अब इस सब के अंदर करारदाद जो है ये सूबाई वजीर पार्लिमानी उमूर राजा बशारत ने पेश की। करारदाद में मीडिया रिपोर्ट्स का हवाला देते हुए बताया गया कि नवाज शरीफ लंदन में मफरूर जिंदगी बसर कर रहे हैं। उन्होंने हसास कौमी मामलात बशमूल आर्मी चीफ की तकर्री पर मुशावरत की है और इसकी तस्दीक आपकी अपनी जो फेडरल कैबिनेट है इस वक्त उसमें से हो चुकी है। खुर्रम दस्तगीर साहब इसकी कंफर्मेशन दे चुके हैं। करारदाद में कहा गया है कि वजीर आजम के हलफनामे के मुताबिक आईन हसास कौमी मामलात पर वजीर आजम को गैर मुतल्लका शख्स से मुशावरत से रोकता है। करारदाद में बताया गया है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ खुद कई मुकदमात में मुलज़िम हैं। इम्पोर्टेड हुकूमत ने आइनी शिक की खिलाफ वर्जी की है, लिहाजा वज़ीर आज़म के खिलाफ आर्टिकल 5 और आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की जाए। अब ये एक बड़ी अहम तरीन मैं समझता हूँ डेवलपमेंट है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब इसे परसू भी कर सकती है। इसके साथ साथ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी, ये भी एक ऐसा केस है जो बड़ा अहम है और इसकी कंफर्मेशन, वरना तो ये मुकर जाते, लेकिन इनकी अपनी फेडरल कैबिनेट में से ये चीज़ें सामने आई हैं और ये पूरे का पूरा केस बड़ा स्ट्रॉन्ग है जो शहबाज शरीफ के खिलाफ बन सकता है। और अब ऐसा ना हो जाए कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के खिलाफ पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे में मुकदमात भी हों और उनका इंतज़ार भी यहाँ पर किया जा रहा हो और उनकी फिर यहाँ पर एंट्री से पहले अपने जैसे बहुत से लोग इन्होंने मफरूर करा के इस्लामाबाद ले आए और अब उन्हें ये बनाई जा रहे हैं अपने मुआवने खसूसी के शायद उन्हें इस तरह से इस्तिस्ना मिल जाए, वो बच जाएँ। तो ये काम अब शहबाज शरीफ साहब को खुद ना करना पड़ जाए, ये भी अब देखना होगा। जबकि यहाँ पर एक जानिब तो इनकी बौखलाहट बढ़ती जा रही है। मौलाना फजल रहमान साहब ने एक स्टेटमेंट दी है कि इमरान खान लाख चीखें, आर्मी चीफ का तकर्रुर वज़ीर आज़म ही करेंगे। मौलाना साहब इमरान खान साहब भी यही बात कर रहे हैं कि आर्मी चीफ का तकर्रुर वज़ीर आज़म ही करे, लेकिन ऐसा वज़ीर आज़म जो आवाम का मैंडेट लेकर आया हो। इमरान खान ये नहीं कह रहे कि वो घर बैठे हों और वहाँ से बैठ कर बनी गाला से वो वज़ीर आज़म का तकर्रुर कर दें। अब ये इमरान खान को
مزید اشتعال بھی دلانا چاہتے ہیں۔ اور ویسے یہ خدا کی قدرت ہے کہ اداروں کے تقدس کا خیال ان مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی آ گیا ہے جو کہتے تھے کہ ہم تمہارا وہ حال کریں گے جو افغانستان میں امریکی فوج کا کیا افغانیوں نے، اور اس نون لیگ کو بھی آ گیا جو پاکستان کے اصل مسائل کی جڑ نون لیگ فوج کو کہا کرتے تھے۔ تو چلیں یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے۔ اب جاوید لطیف صاحب جو خود ایسا مذہب کارڈ کا انہوں نے استعمال کیا کہ شرمندگی ہوتی ہے یہ کہتے ہوئے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ حکمران جماعت سے تعلق رکھتے ہیں اور حکومت کا حصہ ہیں۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان بتائیں ایکس وائی کون ہیں اور وہ کن کو فون کر رہے ہیں۔ عمران خان جو ہیں وہ کبھی بھی نواز شریف نہیں بنیں گے اور وہ گجرانوالہ جلسے والی تقریر بھی نہیں کریں گے، لیکن وہ سب کچھ بتائیں گے بھی قوم کو۔ تو یہ اس طرح کی چیزیں کام تو نہیں کر سکتی۔ لیکن جو سب سے الارمنگ ڈیولپمنٹ ہے وہ مریم نواز کی پریس کانفرنس ہے، کیونکہ مریم نواز نے اس پریس کانفرنس کے اندر جنرل فیض صاحب کو ٹارگٹ بھی کیا، اور اس سب میں ویسے مجال ہے کہ پیمرا اس نے کسی چینل کو کوئی ہدایت دی ہو، ڈیلیئنگ میکنزم جو ہوتا ہے اس کی بات کی ہو، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ اور ویسے بھی آپ دیکھ لیں کہ پیمرا کا اپنا نوٹیفیکیشن ہے اور اس کے بعد کوئی انہوں نے اس کے بعد نہیں کیا کہ نواز شریف یا پھر کوئی مفرور شخص جو ہے اسے ٹی وی پر نہیں لایا جا سکتا، پھر آپ کا اسٹیٹ ٹیلی ویژن بھی اس کا خطاب نشر کر دیتا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ کیا ہوتا ہے، اور اس پر بھی ہمارا قانون جو ہے وہ چپ بیٹھا رہتا ہے اور جو منافقت ہے وہ عیاں ہوتی ہے۔ لیکن یہاں پر مریم نواز کی جو پریس کانفرنس ہے وہ بڑی اہم ہے۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے عمران خان پر تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان میں خود نام لینے کی ہمت نہیں، اور قوم کو کیا سبق دے رہے ہو کہ ان کو للکارو اور ان کو دھمکاؤ۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جلسے میں للکاریں اور رات کے اندھیروں میں پیر پڑ جائیں، یعنی انہیں پتہ نہیں بیک ڈور ملاقاتوں کی بہت تکلیف ہو رہی ہے اس وقت۔ عمران خان مسٹر ایکس اور مسٹر وائی کا نام لیں۔ عمران خان کو برا لگا ہے کہ ان کی پارٹی کے لوگوں کے اسٹیبلشمنٹ سے رابطے ہیں، کل جو کالز کروا رہا تھا آج کہتا ہے کہ ان لوگوں کو کالز آتی ہیں، اور پھر وہی اپنا منجن۔ لیکن جو سب سے دلچسپ بات ہے، انہوں نے ایک اپنے صحافی کے ذریعے ویسے یہ پیغام بھی بھیجا تھا کہ جو شارائے دستور پر بیٹھے ہیں وہ اگر صحیح فیصلے نہیں دیں گے تو پھر لنڈن سے ایک پریس کانفرنس کی جائے گی جس میں ججز کے اہل خانہ اور ججز کی کرپشن اور ان کی پراپرٹیز کی ڈیٹیلز دی جائیں گی۔ یہ نون لیگ کی منافقت ہے، یعنی یہ ہمیشہ سے یہ بات بڑے دھڑلے سے کرتے ہیں اور عوام کے سامنے آ کر میڈیا پر کرتے ہیں کہ اگر ہمیں ججز نے ریلیف نہ دیا پھر ہم انہیں ایکسپوز کریں گے۔ مان لیا چلیں کہ جی آپ کے پاس ان کی کرپشن کے ثبوت ہوں گے، تو یہ مشروط قسم کا ایکسپوز کرنا کہ آپ ہمیں ریلیف دے دیں تو ہم آپ کے خلاف کچھ نہیں بولیں گے۔ اگر آپ ملک کے اتنے خیر خواہ ہیں تو قوم کو بتائیں، آپ اس طرح کی پریس کانفرنسز کریں۔ آج مریم نواز شریف صاحبہ نے اسی طرز پر ایک بیان داغ دیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جی اگر میں کیس آ رہی تو پھر سب سچ اگلوں گی، یہ فیصلے پر منحصر ہوگا کہ میں بتاؤں گی یا نہیں۔ یعنی اس پر ہنسا جائے کہ رویا جائے، اس بات کی ویسے سمجھ نہیں آ رہی کہ مریم بی بی what she's up to، یہ اس وقت کسی کو سمجھ نہیں آ رہی۔ اور جس طرح کی انہوں نے ویسے پریس کانفرنس کی، جس طرح کی زبان استعمال کی، بہت سی چیزیں میں آپ کے سامنے ریپیٹ بھی نہیں کرنا چاہتا، لیکن obviously جب ان پر پھر تنقید ہوتی ہے، پولیٹیکل تنقید ہوتی ہے، پھر عورت کارڈ بھی سامنے آ جاتا ہے، دیگر چیزیں بھی سامنے آ جاتی ہیں۔ اور اس وقت جو صورتحال ہے، ان کی دھمکیاں دیکھیں، جس طرح سے یہ اداروں کو دھمکیاں دے رہے ہیں، جس طرح سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں کیس آ رہی تو پھر سب سچ اگلوں گی، ورنہ کیوں نہیں آپ سچ اگلیں گی؟ اگر آپ کیس جیت گئی تو پھر آپ جھوٹ بولتی رہیں گی، اس کا جواب تو آپ قوم کو دیں نا کہ آپ کہہ رہے ہیں اب یہ بلیک میلنگ ہے، یہ بدماشی ہے، اور یہ کھلم کھلا بدماشی ہے، اور یہ ڈنکے کی چوٹ پر بدماشی ہے۔ اور اس بدماشی پر ظاہری بات ہے ان کے جو تجزیہ کار ہیں جو ناچ ناچ کے گھنگرو توڑ دیتے ہیں، اگر عمران خان صاحب کچھ کہیں وہ اس پر خاموش ہیں، وہ نیپال میں بیٹھے ہیں اس وقت اور وہ نیپال جا چکے ہیں، لیکن ان کی منافقت گاہے بگاہے قوم کے سامنے عیاں ہوتی جا رہی ہے اور یہ خود کو ایکسپوز کرتے جا رہے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اگلے ویلاگ میں کچھ بڑی انٹرسٹنگ میرے پاس چیزیں ابھی تک پہنچی ہیں، وہ میں کچھ کنفرمیشنز کر لوں پھر میں آپ کے سامنے رکھوں گا، تو انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں وہ بات بھی کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔